कैसा वो दरिंदा था, वो कैसा जालिम इंसान था वो, जिसने अपनी बेटी को कैसे उठा के उसने जमीन पर पटका और फिर मार दिया। जुल्म है, ज्यादती है। ये मेरी बेटी है। हम तो सारा दिन, ये स्कूल चले जाती इंतज़ार रहता है, मैं अपने काम पे चले जाता हूँ, इंतज़ार रहता है कि कब घर जाऊँगा, मरियम से गपशप करूँगा। घर आते हैं, सुकून मिल जाता है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी नाज़रीन, मैं आपका मेज़बान तलहा नारू हाज़िर खिदमत इस उम्मीद के साथ कि आप जहाँ भी होंगे खुश होंगे, अल्लाह की पनाह में होंगे। नाज़रीन, सानिया मियाँ वाली एक बाप तो मैं नहीं कहूँगा, ना उसको इंसान कहूँगा, बल्कि दरिंदा जानवर भी ऐसी हरकत नहीं कर सकता कि अपनी ही औलाद को 7 दिन की बच्ची को गोलियों से उसको छलनी कर दिया। एक वो वाक़या है, और एक वहीं पर एक वालिद साहब हमारे साथ बैठे हैं जो कि एक पॉजिटिव मैसेज पूरी दुनिया के लिए है कि ज़ाहिर है अच्छे बुरे लोग हर जगह होते हैं। अगर ऐसा वाक़या एक जगह हो गया तो क्या पाकिस्तानी या मियाँ वाली के लोग उस तरह के नहीं होते। वहीं पर अकमल हमारे साथ मौजूद हैं, जो जिनकी अपनी बेटी के साथ मोहब्बत की जो कहानी है वो लाजवाल कहानी है। जब ये दस्तरखान पे बैठते हैं, खाना शुरू करते हैं, तो पहले अपनी बेटी को खिलाते हैं। खाने की जो इब्तिदा है वो अपनी बेटी से करते हैं, उसके बाद इनकी पूरी फैमिली खाना शुरू करती है। इसके अलावा जब इसकी बेटी बाहर जाती है तो सीसीटीवी कैमराज लगे हुए हैं जिस पर ये निगरानी करते हैं। इनका कहना है कि ये नहीं चाहते कि एक मिनट भी इनकी आंखों के सामने इनका नूर, अपनी बेटी को नूर कहते हैं, हालांकि मरियम नाम है, लेकिन वो कहते हैं मेरी आंखों के ये नूर है, हर वक्त मेरे सामने रहे। स्कूल जाती हैं तो स्कूल में मॉनिटरिंग साथ साथ चल रही होती है, इनका टीचर के साथ, प्रिंसिपल के साथ रब्ता रहता है। एक एक पल की खबर, ये कहते हैं कि एक पल भी मेरी आंखों से जब मेरी बेटी दूर जाती है तो बेचैनी होने लग जाती है। तो आए चलते हैं, कुछ इनसे बातचीत करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। अच्छा, सानिया मियाँ वाली के बारे में आपको पता चला होगा, तो माशाल्लाह आप भी बेटी वाले हैं और बेटी से माशाल्लाह माशाल्लाह इतनी मोहब्बत भी करते हैं, तो क्या दिल पे गुजरी थी आपके? जी भाई क्या बताऊँ, ये तो अल्लाह ताला की रहमत होती है। बेटी तो अल्लाह ताला की रहमत उसको मिली थी। उसने अल्लाह ताला की रहमत को उस जालिम ने, दरिंदे ने पहले उठाया। माँ कहते थे दूध पिला रही थी, बता रहे थे, तो माँ की गोद से छीन के उसको ज़मीन के पटक दिया। वो अल्लाह के पास उसी वक्त ही पहुँच गई होगी। तो रुला देने वाला वाक़या जी, क्या इतना दर्द समझ नहीं आती। वो कैसा वो दरिंदा था, वो कैसा जालिम इंसान था वो, जिसने अपनी बेटी को कैसे उठा के उसने ज़मीन पर पटका और फिर मार दिया। जुल्म है, ज्यादती है। ये मेरी बेटी है। हम तो सारा दिन, ये स्कूल चले जाती इंतज़ार रहता है, मैं अपने काम पे चले जाता हूँ, इंतज़ार रहता है कि कब घर जाऊँगा, मरियम से गपशप करूँगा। घर आते हैं, सुकून मिल जाता है। जी। वो पता नहीं कैसा दरिंदा था वो, मैं इंसान तो उसको मैं नहीं समझ सकता, जिसने अपनी नन्ही रहमत को, अल्लाह ताला कहता है ना बेटी रहमत है, हाँ बेटा जी। नेमत है, तो वो नेमत भी थी, रहमत भी थी। उसने कितनी बड़ी अल्लाह ताला की नाशुक्री, अल्लाह ताला ने तुझे रहमत दी है और तूने रहमत को ही ठोकर मार दी। बिल्कुल, बेटी एक रहमत है, लेकिन अक्सर लोग उस जैसे बदबख्त बाप होते हैं जो जहमत समझते हैं। माशाल्लाह जब आपकी बेटी पैदा हुई तो वो अक्सर कहते हैं कि जो लड़कियां होती हैं अपना रिस्क उनकी उनकी बदौलत बाप को भी मिल रहा होता है, शोहर को भी मिल रहा होता है। तो क्या तब्दीलियां आई आपकी ज़िंदगी में जब मरियम पैदा हुई? तो जी पहले मेरे पास रेंट का घर था, जी। तो मेरी इनकम भी कम थी, जी। तो मैं रेंट वाले घर में रहता था। ठीक है, जब से ये अल्लाह ताला ने मुझे मेरी बेटी दी है, अल्हम्दुलिल्लाह, मुझे मेरा अपना घर मिल गया। तो मैंने अपना ज़ाती घर परचेज़ किया, अब मैं उसमें रह रहा हूँ। मुझे अल्लाह ताला ने रेंट वाले घर से जान छुड़ा दी और अच्छा। इनकम में अल्लाह ताला ने बेतहाशा इजाफा फरमाया। पहले मेरे पास सिर्फ बाइक होती थी, हाँ अल्लाह जी। ने गाड़ी दे दी। जी। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला ने ज़िंदगी इतनी ज़्यादा बदली है, मेरे घर में तो रहमतें आ ही गई हैं जी। माशाल्लाह माशाल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। लोगों की बेटियां पैदा होती तो वो सोग जैसा समा हो जाता है, जैसे कोई मर गया हो। हाँ जी। तो लोग मिठाइयाँ नहीं बांटते, बट मिठाई तब बांटते हैं जब बेटा बेटा पैदा। पैदा होता है। हाँ जी। तो अल्लाह बेटा दे दे, ज़रूर बांटो मिठाई, बिल्कुल जी, ये बेटा भी बहुत बड़ी नेमत है। हाँ ठीक जी। है, तो लेकिन बेटी आ गई है, हमने तो इस पे भी अल्हम्दुलिल्लाह, मेरे 2-3 माह हम तो मिठाइयाँ बांटते रहे, हमारे जी। घर इतनी ज़्यादा खुशी थी, हाँ जी। तो हमारा दिल लग गया था। हाँ जी। तो वो लग गया था, कहते। लगा हुआ है दिल जी, अल्हम्दुलिल्लाह, घर में माशाल्लाह रहमत है, माशाल्लाह। हाँ जी। तो बरकतें हैं उसकी। जी। तो मैंने तो अल्हम्दुलिल्लाह अपनी बेटी की पैदा होने पे भी मिठाइयाँ बांटी। माशाल्लाह माशाल्लाह। बिल्कुल, ये कहते हैं कि हम जो बेटी का पहला हक जो खाते हैं वो ये है उसकी पैदा होने की खुशी मनाना। अच्छा, दस्तरखान पर जब भी आपकी फैमिली और आप बैठते हैं तो आप पहले जो
کھانے کی ابتدا ہے وہ اپنی بیٹی سے کراتے ہیں، اپنے ہاتھ سے اس کو کھلاتے ہیں، اس کے بعد آپ کی پوری فیملی کھاتی ہے، تو اس کے بارے میں تھوڑا سا بتائیں۔ جی بالکل جی، یہ شروع سے روٹین ہے، جب سے یہ پیدا ہوئی ہم پہلے اس کو کچھ جو بھی گھر میں آئے پہلے اس کو کھلاتے ہیں، پھر ہم خود کھاتے ہیں، ہے نا۔ تو بس وہ ایک روٹین بھی بن گئی ہے، اس سے برکتیں بھی گھر میں اترتی ہیں۔ اچھا تو یہ میں بلکہ بیٹے جن کے بیٹے ہیں نا، میں ان سے بھی کہوں گا اگر گھر میں ایک بھی بیٹی ہے نا، پہلے بیٹی کو دو پھر بیٹوں کو دو۔ ہاں جی تو ہمارے ہاں تو حق تلفی کی جاتی ہے، بیٹیوں کو جائیداد سے بھی حصہ نہیں دیتے، یہ بہت بڑا المیہ ہے۔ تو وہ بلکہ میں ایک جگہ پڑھ رہا تھا کہ جب بیٹیوں کو جائیداد سے حصہ دیتے ہیں نا تو زندگی میں ایسی برکتیں آ جاتی ہیں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو رزق کی ساری تنگیاں دور کر دیتا ہے۔ بالکل تو ہمیں تو اپنی بیٹیوں پر مان ہونا چاہیے، کیونکہ یہی ہماری عزت، جو بیٹا نہیں ہوتا عزت بیٹی ہی ہوتی ہے۔ بالکل ایسا ہی، اور یہ بھی کہتے ہیں کہ بیٹیاں بھی بیٹوں سے زیادہ بڑھ کر اپنے باپ سے پیار کرتی ہے، تو مریم آپ کتنا پیار کرتی ہو اپنے والد صاحب سے؟ میں بہت زیادہ پیار کرتی ہوں اپنے پاپا سے۔ اچھا آپ کی ہر بات مانتے ہیں جو بھی آپ کہو کہ ضد کرنی پڑتی ہے؟ نہیں، ضد بالکل بھی نہیں کرنی پڑتی، جو بھی میں مانگتی ہوں تو پھر میرے پاپا مجھے اسی وقت لے کے دیتے ہیں۔ اچھا فوراً لے دیتے ہیں؟ ہاں جی۔ کبھی ایسا ہوا ہو کہ آپ کے ابو نے کہا ہو کہ نہیں ابھی میں آفس سے ہوں، آپ نے یہ فرمائش کر دی میں اب نہیں جا سکتا باہر؟ نہیں، کبھی بھی نہیں میرے پاپا نے مجھے ایسے کہا۔ اچھا اچھا آخر میں آپ ان بدبخت میں بلکہ باپ ان کو کہوں گا، کچھ ظاہر ہے کچھ ایسے مطلب دادا دادی بھی ہوتے ہیں جو کہتی ہیں کہ ہمارا پوتا ہو پوتی نہ ہو، اور کچھ والد بھی ایسے ہوتے ہیں جو بیٹے کی دعا کر رہے ہوتے ہیں لیکن بیٹی ہو جاتی ہے تو وہ ظاہر ان کو اس طرح پیار کی نظر سے نہیں دیکھتے، تو ان کے نام اگر آپ آخر میں کوئی پیغام دیں۔ جی میں ان سے یہی کہنا چاہوں گا، بیٹی جو ہوتی ہے نا اللہ تعالیٰ کی رحمت ہوتی ہے، تو جب اللہ تعالیٰ کا دیے ہوا اس کی ناشکری ہم کرتے ہیں نا تو اللہ تعالیٰ پھر بندے کی زندگی سے سکون چھین لیتا ہے، وہ کسی نہ کسی صورت چلے جاتا ہے۔ اب میں نے دیکھا کہ میں نے ایسی مثالیں میرے پاس موجود ہیں کہ انہوں نے بیٹی کی قدر نہیں کی، جو بیٹے تھے پھر انہوں نے وہ پھر نشے میں ہی لگ گئے سارے، ہاں وہ پھر جگہ جگہ ان کو کوئی چور بن گیا، کوئی ڈکیت بن گیا، کوئی نشئی بن گیا، وہ سارا گھر برباد کر کے چلے گئے۔ تو بیٹی کو اگر عزت دو گے، بیٹی کو احترام دو گے تو اللہ تعالیٰ زندگی میں ایسی برکتیں اور رحمتیں لے آئے گا کہ سب کچھ۔ دیکھیں نا ہمارے نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے سب سے زیادہ بیٹیوں سے پیار کی۔ طائف میں میرا نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پتھر کھا کے بھی نہ روئے، زخموں نے بھی، جب وہ ابو جہل کے بچوں نے بیٹوں نے کہا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم تمہاری بیٹیوں کو طلاق دیتے ہیں، تو پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم روئے اور پھر کہا، کبھی بد دعا نہیں تھی میرے نبی نے، پھر کہا کہ اے اللہ آج میں تجھے کہتا ہوں ان پہ کوئی کتا چھوڑ ہی دے۔ پھر وہ ایسے نست نبود ہوئے کہ ایک جنگل میں جا رہے تھے، شیر ان کو کھا گیا، ٹھیک ہے نا۔ تو بیٹیاں تو اتنی بڑی چیز ہے کہ میرے نبی کا بھی کلیجہ اس وقت جلا تھا، پر جو طائف والے پتھر کھا کے نہیں جلا، صرف بیٹی کی محبت میں جلا، کہ جب بیٹی کو کسی نے نقصان پہنچایا، بیٹی کو دکھ دیا۔ چلیں بہت بہت شکریہ۔ نہ جانے وہ کیسے ذہنیت کے لوگ ہوں گے جو جس نے ایک لڑکی سے جنم لیا، ایک لڑکی سے شادی کی، اور پھر ان کی خواہش ہوتی ہے کہ ہمارا بیٹا پیدا ہو، لڑکی پیدا نہ ہو۔ اسی کے ساتھ ہی اپنے میزبان محمد طلحت نان کو دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔